बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा रूहानी राज बताने वाली हूँ जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन जो लोग इस अमल को इखलास के साथ करते हैं इनकी ज़िंदगी में हैरान कुन तब्दीलियाँ आना शुरू हो जाती हैं। ये अमल ख़ास तौर पर शब-ए कदर के लिए है, वो रात जिसके बारे में अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाता है कि ये रात 1000 महीनों से भी बेहतर है। ज़रा सोचें, 1000 महीने यानी तकरीबन 83 साल से भी ज़्यादा इबादत। अगर कोई इंसान इस रात में अल्लाह पाक की इबादत करता है, दुआ मांगता है और दरूद शरीफ पढ़ता है, तौबा करता है, तो ऐसा है जैसे उसने पूरी ज़िंदगी की इबादत में गुजार दी। इसलिए अल्लाह पाक के नेक बंदे, औलिया-उल्लाह, बुज़ुर्ग उल्मा और सालिहा इस रात का बेहद इंतज़ार करते हैं। लेकिन अफ़सोस की बात यह है कि आज बहुत से लोग इस अजीम रात की कदर नहीं करते। कुछ लोग मोबाइल में मसरूफ़ रहते हैं, कुछ लोग फ़जूल बातों में वक्त गुजार देते हैं और कुछ लोग इस मुबारक रात को सोते हुए गुजार देते हैं। हालांकि हो सकता है यही वो रात हो जिसमें अल्लाह ताला किसी इंसान की तकदीर बदल दे। हो सकता है यही वो रात हो जिसमें किसी की गुर्बत ख़त्म हो जाए, किसी की बीमारी दूर हो जाए, किसी के घर में सुकून आ जाए, किसी को औलाद की खुशखबरी मिल जाए और किसी के रिज़्क़ के दरवाज़े खुल जाएं। इसीलिए आज की इस वीडियो में आपको शब-ए कदर का एक ख़ास दरूद शरीफ बताने वाली हूँ। ये वो दरूद है जिसे अगर इंसान इखलास के साथ पढ़ ले तो अल्लाह ताला उसके रिज़्क़ में बरकत अता फ़रमाता है, मुश्किलात को आसान कर देता है और ज़िंदगी में सुकून अता फ़रमाता है। लेकिन इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में मैं आपको एक ऐसी दुआ भी बताऊंगी जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शब कदर के लिए सिखाई थी। और अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बरकतें नाजिल फरमाए तो अभी आप भी मेरे साथ मिलके दरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। या अल्लाह हमें शब कदर की बरकतें नसीब फरमा, आमीन। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, शब कदर की फ़जीलत को समझने के लिए हमें कुरान मजीद की तरफ देखना होगा। कुरान पाक में एक मुकम्मल सूरत मौजूद है जिसका नाम सूरतुल कद्र है। इस सूरत में अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने कुरान को शब कदर में नाजिल किया। और फिर अल्लाह पाक फरमाता है कि तुम क्या जानो शब कदर क्या है। शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। इस रात में फ़रिश्ते और रूहुल अमीन ज़मीन पर उतरते हैं और अपने रब के हुक्म से हर काम को सरअंजाम देते हैं। ये रात सरासर सलामती और रहमत की रात होती है। हमारे उलमाए कराम फरमाते हैं कि इस रात में अल्लाह ताला की रहमत आसमान से ज़मीन पर इस कदर नाजिल होती है कि ज़मीन का कोई हिस्सा ऐसा नहीं रहता जहां अल्लाह पाक की रहमत ना पहुंच रही हो। इसलिए जो इंसान इस रात में अल्लाह ताला की तरफ रुजू करता है, अल्लाह उसे खाली हाथ वापस नहीं लौटाता। मेरे भाइयों और बहनों, अगर हम अपनी ज़िंदगी पर नज़र डालें तो हमें एहसास होगा कि हम सब को किसी न किसी चीज़ की ज़रूरत है। किसी को रिज़्क़ की तंगी, किसी को सेहत की परेशानी, किसी के घर में लड़ाइयाँ, किसी को औलाद की ख्वाहिश और किसी को ज़हनी सुकून नहीं मिल रहा। और इंसान जब हर तरफ से थक जाता है तो फिर उसे एहसास होता है कि असल मदद सिर्फ़ अल्लाह के पास है। इसीलिए अल्लाह ताला ने हमें ऐसी मुबारक रात अता फरमाई जिनमें मांगी गई दुआ कबूल होती है। शब कदर भी इन्हीं रातों में से एक अजीम रात है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस रात में कौन सा अमल सबसे ज़्यादा करना चाहिए। हमारे उलमाए कराम फरमाते हैं कि शब कदर में सबसे ज़्यादा 3 चीज़ें करनी चाहिए। पहली चीज़ तौबा और इस्तिग़फ़ार, दूसरी चीज़ और तीसरी चीज़ है दरूद शरीफ, दूसरी चीज़ है दुआ। दरूद शरीफ एक ऐसी इबादत है जिसकी फ़जीलत कुरान मजीद में भी बयान हुई। अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود اور سلام بھیجا کرو۔ جب انسان درود شریف پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ معاف کر دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کر دیتا ہے۔ اسی لیے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اگر انسان شب قدر میں کثرت سے درود شریف پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے خیر اور برکت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اب میں آپ کو وہ درود شریف بتاتی ہوں جسے شب قدر میں پڑھنا بہت افضل ہے، اور وہ ہے درود ابراہیمی۔ یہ وہ درود ہے جو ہم نماز میں بھی پڑھتے ہیں۔ اگر انسان شب قدر میں اس درود پاک کو کثرت سے پڑھ لے تو اس کے بے شمار فوائد ہیں۔ ہمارے علماء کرام فرماتے ہیں درود شریف پڑھنے سے دل کو سکون ملتا ہے، پریشانیاں کم ہوتی ہیں، رزق میں برکت آتی ہے اور گھر میں رحمت نازل ہوتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ شب قدر میں اس درود کو کیسے پڑھنا چاہیے؟ اس کا ایک آسان طریقہ یہ ہے کہ پہلے چند مرتبہ درود شریف پڑھیں، پھر جتنا ہو سکے درود شریف پڑھتے جائیں۔ کوئی خاص تعداد ضروری نہیں، لیکن اگر کوئی چاہے تو 100 مرتبہ، 200 مرتبہ یا اس سے بھی زیادہ پڑھ سکتا ہے۔ ویسے آپ کم سے کم اس رات کو 313 مرتبہ لازمی پڑھیں، کیونکہ یہ حصہ جو ہے یہ کثرت میں آتا ہے، اور غزوہ بدر میں صحابہ کرام کی تعداد 313 تھی۔ پھر آخر میں دوبارہ درود شریف پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں۔ میرے عزیز دوستو، شب قدر ایک اور بہت بڑی نعمت ہے دعا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ اگر مجھے شب قدر مل جائے تو میں کیا دعا مانگوں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دعا پڑھا کرو، اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اس دعا کا مطلب ہے کہ اے اللہ، تو معاف کرنے والا ہے اور معافی کو پسند کرتا ہے، مجھے بھی معاف فرما دے۔ ہمارے علماء کرام فرماتے ہیں اگر کوئی انسان اس دعا کو اخلاص کے ساتھ پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، ہم سب خطا کار ہیں، ہم سب سے غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے، وہ اپنے بندوں کو معاف کرنا چاہتا ہے، اسی لیے اس نے ہمیں شب قدر جیسی عظیم رات عطا فرمائی۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اس رات کو ضائع نہ کریں، اس رات میں نماز پڑھیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، درود شریف پڑھیں، استغفار کریں اور دل سے اللہ پاک سے دعا مانگیں۔ کیا پتہ یہی وہ رات ہو جس میں اللہ تعالیٰ ہماری تقدیر بدل دے۔ ہو سکتا ہے اسی رات اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات ختم کر دے، ہو سکتا ہے اسی رات آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں، اور ہو سکتا ہے اسی رات اللہ تعالیٰ آپ کو وہ سب کچھ عطا کر دے جس کی آپ برسوں سے ضرورت ہے۔ اس لیے میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، شب قدر کو ضائع نہ کریں، یہ رات بہت قیمتی ہے۔ اللہ پاک ہمیں اس رات کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب ذرا سوچیں کہ جو سال گزر چکا ہے اس میں کتنے لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ اگر آپ رمضان میں پہنچ چکے ہیں اور آپ کو شب قدر نصیب ہو رہی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی عظیم نعمت ہے آپ کے لیے۔ آپ ان لمحات کو ضائع نہ کریں، کیا پتہ اگلے سال ہماری زندگی ہے یا نہیں۔ تو اس رمضان کو اور اس شب قدر کو، یہ طاق راتوں میں آپ کثرت سے درود پاک پڑھیں، کثرت سے استغفار کریں، نوافل پڑھیں اور تہجد کو آپ ضائع نہ کریں۔ اب رمضان میں تو تہجد پڑھنا مشکل بھی نہیں ہے، کیونکہ سحری کے لیے تو سبھی اٹھتے ہیں، تو چند منٹ پہلے اٹھ کر آپ تہجد ادا کریں، اس ٹائم پہ آپ استغفار کریں۔ اللہ پاک کو بہت پسند ہے جو تہجد کے ٹائم پہ استغفار کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ درود پاک پڑھیں۔ یہ وہ لمحات ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں چھما چھم برستی ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب اور شوق، اخلاص کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے، سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، آمین، اور ہماری عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔